वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं इफ़्फ़त उमर और मेरे साथ डॉक्टर सामिया राज़ी फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज ख़वातीन की जिस इशू, बल्कि इसको इशू नहीं कहना, उनकी ज़िंदगी के एक ऐसे दौर के बारे में हम बात करेंगे जिस पे कोई बात करना ही नहीं चाहता, उसे शर्म के साथ और औरत के बेकार होने के साथ और बहुत नेगेटिविटी के साथ एसोसिएट किया जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ मेनोपॉज की, जो कि मुझे भी हो चुका है, डॉक्टर सामिया को भी हो चुका है। और इस दौर में जबकि अब आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ चुकी है, तो ये तकरीबन 1/3 ऑफ योर लाइफ जो है वो आप इसी जिसे कहना चाहिए हालत में गुजारते, जबकि आपके जिस्म में बहुत सारी तब्दीलियां आती हैं। तो ये तमाम इश्यूज़ कौन कौन से हैं, इनमें डिटेल में हम बात करते हैं डॉक्टर सामिया राज़ी के साथ। डॉक्टर सामिया राज़ी, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि मुझे भी मेनोपॉज हो गया, आपको भी हो गया, और आपने क्या चेंजेस देखे, मैंने भी क्या देखे। लेकिन हम स्टार्ट एक छोटे से ओवरव्यू से ये करते हैं कि जब खातून जो है वो प्यूबर्टी में जाती है, तब से लेके पेरीमेनोपॉज एंड देन मेनोपॉज एंड देन पोस्ट मेनोपॉज, जिस्म में क्या तब्दीलियाँ आती हैं। ठीक है, अच्छा इफ़्फ़त, पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगी कि मेनोपॉज ख़वातीन में होता है और इसका इक्विवेलेंट मर्द हजरात में भी है, जिसको हम कहते हैं एंड्रोपॉज। ओह अच्छा, अब मेनोपॉज और एंड्रोपॉज में मैं आपको फ़र्क बताती हूँ। आदमियों में ऑल्दो एस्ट्रोजन का रोल है, लेकिन उनका जो प्रेडोमिनेंट, सिंगल मोस्ट प्रेडोमिनेंट हार्मोन है, दैट्स टेस्टोस्टेरॉन। ठीक है, उसके हिसाब से उनके जिस्म में जो टेस्टोस्टेरॉन रिलेटेड उतार चढ़ाव हैं वो एक प्यूबर्टी पे आ गया, और उसके बाद जहाँ तक हमारी मुल्क में आम पब्लिक की नॉलेज है, नथिंग रियली चेंजेस। दे स्टे फर्टल फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम, और उनकी एनर्जी और जो बाकी चेंजेस हैं वो उस तरह से नहीं होती। इस पे हम बारीकियों में जा सकते हैं, बट नॉट इन दिस एपिसोड। एंड्रोपॉज में आगे क्या होता है वो वी कैन डू अ सेपरेट शो ऑन दैट। सो मेनोपॉज में अब औरत के ऊपर जब हम आते हैं तो हमारे जिस्म के अंदर देयर आर 3 टाइप्स ऑफ हार्मोन्स, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन एंड टेस्टोस्टेरॉन। ठीक है, अब इन तीनों का जो है एक गेम प्लान चलता रहता है। जैसे आप कह रहे थे कि एक मेनार्की का फेज़ है जिसमें प्यूबर्टी आती है, फिर उसके बाद और उतार चढ़ाव आते हैं। अब प्यूबर्टी आ गई तो फर्स्ट पीरियड्स के अंदर क्या हुआ, उसमें हार्मोन्स का एक अप एंड डाउन कैस्केड शुरू हो जाता है। फिर जब पीरियड्स थोड़े से रेगुलर होते हैं, वो हार्मोन्स हमारे थोड़े बहुत रेगुलर हो जाते हैं। उसके बाद एक औरत की ज़िंदगी में नेक्स्ट स्टेज आ जाती है, टू बी प्रेग्नेंट और नॉट टू बी प्रेग्नेंट। हमने आगे पढ़ना है, हमने करियर के साथ चलना है, क्या करना है, वो एक और उतार चढ़ाव का टाइम आ गया। देन यू कम टू प्रेगनेंसी। अब उसमें यू वांट टू गेट प्रेग्नेंट, यू हैव टू हैव अ सर्टेन टाइप ऑफ हार्मोन लेवल्स टू get pregnant, to achieve that. yes. So एक वो आ गया। उसके बाद चले आपके बच्चे हो गए। अब आपके एक बच्चा, 2, 3, 4, 5, 6, होपफुली नॉट 6 बच्चे दो ही अच्छे आजकल के ज़माने में, हाँ, ख़ास तौर पे। वैसे भी पाकिस्तान की पॉपुलेशन माशाल्लाह से it's a ticking bomb. yes. तो जब आपकी फैमिली, चले इस तरह से कह देती हूँ, जब आपकी फैमिली कंप्लीट हो गई, नाउ यू थिंक के ओके ग्रेट, अब ज़िंदगी का एक आसान दौर शुरू हो गया, विच वुड बी से अराउंड 35, 38, बहुत भी आगे चले जाऊँगी तो मैं 40। अब वहाँ पे जाके अब गड़बड़ शुरू हो जाती है। यू थिंक अब सारी ज़िंदगी का मुश्किल टाइम ख़त्म हो गया है, अब आपकी पेरी मेनोपॉज की स्टेज शुरू हो जाती है, जहाँ पे आपके कुछ हार्मोन्स ड्विंडल करना शुरू हो जाते हैं, कम होना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, अब वो किस तरह से होगा? मेनोपॉज से पहले एक एवरेज औरत के प्री डिटर्मिन्ड हमारे एग्स होते हैं, जो ओवम होते हैं। मेन कीप प्रोड्यूसिंग थ्रू आउट देयर लाइव्स, बट वुमेन दे प्रोड्यूस अ सर्टेन अमाउंट ऑफ एग्स विच आर प्रेजेंट एट बर्थ। आपकी औरत की बॉडी में जितने भी एग्स हैं वो आपकी बर्थ में ही वो आपके जिस्म में होते हैं, हाँ, और वो ही आपका फिर कंटिन्यू रहता है, मतलब और एग्स नहीं बनते, ठीक है, विच इज अबाउट 400। Not bad. Not bad. They start running out around 50 to 51. लेकिन जो उसमें हार्मोन्स इन्वॉल्व है ना, वो बहुत पहले ही ऊपर नीचे होना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, वही 3 हार्मोन्स कौन से थे? पर मैं बताती हूँ आपको, आपका एस्ट्रोजन,
प्रोजेस्टेरॉन हाँ. एंड टेस्टोस्टेरोन. गुड स्टूडेंट. अब तक तो आप लोगों को भी पता चल गया. सबसे हैरत की बात सामिया ये है जो आपकी वजह से मुझे इतनी समझ में आना शुरू हुई है कि औरत में फिर भी एस्ट्रोजन से ज्यादा टेस्टोस्टेरोन होता है, मर्दों से तो कम होता है. Absolutely. लेकिन औरत के जिस्म में भी टेस्टोस्टेरोन जो है वो एस्ट्रोजन से ज्यादा होता है, लेकिन उसकी जो औरतपन या जो फेमिनिन हार्मोन है दैट्स एस्ट्रोजन. उसका एक और भी रीजन है ना, टेस्टोस्टेरोन भी तो एस्ट्रोजन में कन्वर्ट होती है. ओह, सो उसके लिए एक एंजाइम होती है बॉडी में, एरोमेटेज, वो टेस्टोस्टेरोन को एस्ट्रोजन में कन्वर्ट करती है. चलें, वो तो एक और बात हो गई. अच्छा, अब जैसे आपने कहा वी टॉक अबाउट द चेंजेस स्टार्ट अराउंड 40ish, ऑल्दो दे स्टार्ट अराउंड 35. एंड वी कॉल इट पेरीमेनोपॉज. पेरीमेनोपॉज, ठीक है, पेरीमेनोपॉज. हाउएवर आई डू नीड टू रिइटरेट, पेरीमेनोपॉजल जो फीलिंग है, जो उसके सिम्टम्स हैं, वो mid-20s में भी शुरू हो जाते हैं, स्पेशली आजकल के दौर में, जबकि हमारे अंदर आर्टिफिशियल एस्ट्रोजन्स, आर्टिफिशियल हार्मोन्स और सब क्लिनिकल लेवल की जो एनवायरमेंटल टॉक्सिन्स हैं वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही हैं. तो बच्चियों को 25 ऑनवर्ड्स भी ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है. पेरीमेनोपॉजल. ओह यस, ऑलराइट. और आजकल काफी लोग, मतलब जिंदगी में 1-2 लोग से तो आप मिलते ही हो जिनको बहुत अर्ली मेनोपॉज हो जाता है. A friend of mine got menopause at the age of 38. Yeah. It's absolutely possible. So एक काफ़ी बड़ा विंडो पीरियड है, एंड लाइक यू सेड दैट मीन्स कि आपकी तकरीबन 1/3 जो जिंदगी है वो इस स्टेज से गुजरती है. पहले पिछले ज़मानों में, विक्टोरियन ज़मानों में, मुगलों के ज़माने में वैसी औरत की लाइफ इतनी कम होती थी कि वो पीरियड्स खत्म हुए तो उसके साथ भी वो मर जाते, थोड़े 10 सालों बाद मर जाते थे. तो लोगों ने कोई इस पे गौर ही नहीं शायद किया. और पूरी दुनिया में औरत के मेनोपॉज के जो एक दौर में जो चेंजेस होते हैं उस पर काम ही नहीं हुआ जितना होना चाहिए. हालांकि ये आपके जिंदगी के सबसे, जिसे कहना चाहिए, कीमती साल है. सबसे कीमती साल है. जो जहन आपको एक इस एज पे आके अल्लाह ताला और आपकी तजुर्बे, आपको अकल आ जाती है, आपको बोलना आ जाता है, आपको पहनना ओढ़ना आ जाता है. वो अगर आपकी जवानी में होता विद दैट एनर्जी एंड विद दैट लेवल ऑफ हार्मोन्स, तो फिर तो आप शायद सुपर ह्यूमन ही होते. बिल्कुल. अच्छा सामिया, मुझे हार्मोन्स दे आर द मोस्ट important ingredients of your life. तो आज जो इन 3 हार्मोन्स की बात करें उसमें से टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन. बिल्कुल. तो इनकी गेम ही औरत के जिस्म के ऊपर नीचे खेलती है. तो ये क्या गेम होती है? सो गेम ये होती है कि सबसे पहले हम आपके प्राइमरी रेगुलेटर पे आ जाते हैं, विच इज एस्ट्रोजन. ठीक है. एस्ट्रोजन अब 3 टाइप्स की होती है, E1, E2, E3. E1 वी कॉल एस्ट्रोन, जो कि आपकी बॉडी में मेनोपॉज के बाद बनती है. अच्छा, इट चेंजेस इनटू दैट. चेंजेस. और इसलिए फिर उसकी इफेक्टिवनेस कम हो जाती है. Okay. Then you have E2, which is estradiol. Okay. That is the one that is working primarily when you are in your reproductive years. अच्छा, जब आप फर्टिलिटी का आपका जो दौर है, आपका पीक टाइम है, which would be say 20 से लेके मैक्सिमम आप 35 तक चले जाओ. ठीक. फिर आपकी आ जाती है एस्ट्रायोल E3, जो कि प्रेगनेंसी में बनती है. ऑलराइट. ओके. अच्छा, इसके अलावा अब आपकी आ गई प्रोजेस्टेरॉन और अब आपकी आ गई टेस्टोस्टेरोन. सो जब आपकी एक सर्टन एज होती है, से अराउंड 38-35, उसमें आपकी एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन जो हैं और टेस्टोस्टेरोन क्रैश करना शुरू होती हैं. एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन से दे स्टार्ट कमिंग डाउन इन अ ग्राफिकल स्लो वे डाउन टू 50%. Progesterone comes down to 70%. Oh my God. So it's the first one to go. Okay. ठीक है. Now, when progesterone is the first one to go, it leads to a condition which is called estrogen dominance. अब हो ये नहीं रहा कि एस्ट्रोजन itself कम हो रही है. आप ये कहना चाह रही हैं कि एस्ट्रोजन जो है वो ज्यादा डोमिनेट इसलिए होती है कि प्रोजेस्टेरॉन खत्म हो गए. प्रोजेस्टेरॉन अब आपकी, और इनका आपस में ताल्लुक क्या है? इनका ताल्लुक ये है कि प्रोजेस्टेरॉन एस्ट्रोजन के जो हार्मफुल इफेक्ट्स हैं उसको बैलेंस करते हैं. ओह, ठीक है ना. इसलिए HRT में ये दोनों मिला के दिए जाते हैं. यूजुअली अगर आपका यूट्रस इंटैक्ट तो फिर आपको प्रोजेस्टेरॉन भी दी जाती है, वरना एस्ट्रोजन, खाली एस्ट्रोजन से भी काम चल जाता है. अच्छा, अब ये जब नीचे चली गई, एक और जो हमारा हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, जब टेस्टोस्टेरोन वो भी नीचे जा रहा है,
DHEA आपका लेवल कम हो रहा है. What is DHEA? DHEA is a precursor to testosterone, and then testosterone will convert into estrogen. Okay. So अब उधर से जो secondary source of estrogen आ रही है वो भी कम हो रही है क्योंकि testosterone level भी नीचे जा रहा है. और testosterone जब नीचे जाना शुरू होता है तो that is when women start gaining weight. Oh. And body fat बढ़ना शुरू हो जाता है. All right. Testosterone is the reason for the muscle gain. Yes. Muscle gain भी है, and अगर muscle mass और उसके अगर नहीं है तो वो मोटापे में आपको उसकी जगह फैट स्टोर होना शुरू हो यानी कि प्रोटीन नहीं बनता, देन फैट टेक्स. वो एक खास डिम्पलिंग सी आप लोग देखते होगे एक सर्टेन एज में औरतों की शुरू हो जाती है. हम समझते हैं कि सेल्यूलाइट, बट दैट्स नॉट रियली सेल्यूलाइट. व्हाट हैपेंस इज आपका मसल मास कम हो रहा है, तो वो मसल मास कम होने की वजह से वो जो बीच में फैट है वो ज्यादा नजर आता है, तो वो तो है ही सॉफ्ट टिश्यू फैट, इसलिए डिम्पलिंग की फीलिंग होती है. अच्छा, मूड, सेक्स ड्राइव, इन सब चीजों का ताल्लुक ज्यादा टेस्टोस्टेरोन से है. इवन इन वुमेन? Of course. ओके. अच्छा सामिया, ये बताएं कि हमें तो खैर हम गुजर चुके हैं उस दौर से, लेकिन पता नहीं चला था क्योंकि मुझे पेरीमेनोपॉज का नहीं पता चला था. somehow मैं नोटिस नहीं किया था. तो मुझे बताएं कि खवातीन को क्या चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए नाउ दे आर पेरीमेनोपॉज, और उन्हें करना क्या है? ठीक है. Okay, so I will give you certain examples about my own self. एंड देन आई विल ऑल्सो टेल यू अबाउट जो मेरे पास पेशेंट्स आते हैं या मेरे साथ जो मेरी फ्रेंड्स हैं जो योगा करती हैं या जो मेरी वैसे दोस्तें हैं, वो जब आके मुझे अपने कुछ सिम्टम्स बताती हैं और उनकी एजेस बड़े डिफरेंट एज ग्रुप्स की हैं, तो मैं उनको जो झटका देती हूँ कि योर सिम्टम्स आर दोज ऑफ अ पेरीमेनोपॉज. एंड आई एम श्योर कि ये खवातीन जब 35 या चलें 40 की उम्र में ये बड़ा शौक होता है, बड़ा शौक होता है. कई तो मानने को तैयार नहीं होती, लेकिन फिर समझ में आ जाती है जब उनको मैं कोई इलाज बताती हूँ और वो इलाज से उनको फर्क पड़ता है तो उनको समझ में आ जाती है. अच्छा, तो ये चूंकि अब हम समझो कि 38 के बाद 38 के बाद ये सिम्टम्स शुरू हो गए. अच्छा, सबसे पहली जो चीज़ ख़वातीन को नोट करनी चाहिए कि आपके पीरियड्स की ड्यूरेशन जो है, यानी कि जो आपके साइकिल की ड्यूरेशन है वो चेंज हो जाती है, जिसको हम कहते हैं DUBs, डिसफंक्शनल यूट्राइन ब्लीड्स. वो उसका मतलब ये है कि कभी आपको पीरियड से 2 हफ्ते बाद हो जाएंगे और कभी 3 महीने नहीं होंगे, फिर कभी आपको सिर्फ 2 दिन होंगे, कई दफ़ा आपको इस कदर हैवी ब्लीडिंग होगी कि आपको समझ में नहीं आएगा कि अब क्या हो रहा है. सो ज़्यादातर ख़वातीन घबरा जाती हैं, दे विल गो टू देयर गायनोकोलॉजिस्ट और नॉट गो, विच इज़ वर्स. एक और चीज़ जो शुरू हो जाती है कि एक मेंटल फॉग शुरू हो जाती है. यू नो, योर कंसंट्रेशन लेवल स्टॉप्स बीइंग एज शार्प. आपका जो जहन है वो उस शार्पनेस से काम नहीं करता. यू माइट गो इनटू अ रूम टू पिक अप से योर फोन, एंड व्हेन यू वॉक इनटू द रूम आप भूल चुके होते हो कि मैं यहाँ क्यों आई. यस, आई फेस दैट. है ना, फोन उठाते हो किसी को फोन करने के लिए, फोन भी मिला लोगे और फिर बात नहीं याद, आपको याद ही नहीं कि क्या बात क्या करनी, कौन बोल रहा है, खुद ही पूछ रहे हो, खुद ही फोन किया, तो चीजें भूलनी शुरू हो जाती है. या दैट्स अ वेरी कॉमन सिम्पटम एंड अ वेरी वेरी बैड एक्सपीरियंस, बिकॉज इस वजह से बहुत सारी खवातीन जो काम कर रही हैं वो अपने काम पे उस तरह कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रही, और उन्हें फिर ऑफिस में बहुत बातें भी सुनना पड़ती. तो बुढ़ी हो गई है, ऐसे सठिया आ गई है, इसको नहीं अब कुछ समझ आती. सो दिस नेगेटिविटी ऑल अराउंड यू नीड टू find out the solution for that. Yes. फिर आपकी लो एनर्जी. अच्छा, गुस्सा चढ़ता है, एक इरिटेबिलिटी है, sometimes it turns into rage. Sometimes rage. Yeah. और आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है काफ़ी ज़्यादा. उसके अलावा अगर अब हम चले जाएं फिज़िकल सिम्टम्स पे, तो बॉडी एक्स एंड पेन्स. बहुत सारी जो मेरी पेशेंट्स हैं उन्होंने मुझे कहा हमें आर्थराइटिस हो गया है. एक तो वी आर सो क्विक टू डायग्नोज थिंग्स आवरसेल्व्स कि वो ज़रा जोड़ों में दर्द हुई तो आर्थराइटिस ही बना दिया सीधा. नहीं, उससे पहले इसको तो देखो तुम्हारे हार्मोन्स कहाँ ऊपर नीचे जा रहे हैं. सो 38-40 पे आर्थराइटिक चेंजेस बहुत रेयर होंगी जो शुरू हो जाएंगी, और इतनी शुरू हो जाएंगी कि आपकी कमर में दर्द है और हर वक्त घुटनों में दर्द है. ये दीज आर मोस्टली पेरीमेनोपॉजल चेंजेस. दूसरा जो फिजिकल साइन और होगा, आपको ब्लैडर इन्फेक्शंस भी बहुत शुरू हो जाती हैं. और व्हाट अबाउट यूरिन इनकंसिस्टेंसी? यस, सो you have a feeling of wanting to urinate, लेकिन nothing comes out,
and sometimes there is incontinence where غیر دانستہ طور کے اوپر there might be a little drops of urine that come Exactly. out. بہت خواتین کو یہ پرابلم ہے اور اس کے بارے میں بھی کوئی بات نہیں کرنا اس کے چاہتا. بارے میں بھی کوئی بات نہیں کرتا. سب سے زیادہ خواتین نہیں بات کرتی بیکاز اپنی آپس میں نہیں کرتی ہیں. دوستوں سے اینڈ آئی ایم سوری, ہمیں اس طرح کا بنا دیا گیا ہے کہ خواتین یہ دنیا کے سامنے ایکسیپٹ بھی نہیں کرنا چاہتی کہ ہم مینوپاز ہیں اب, بیکاز ان کو لگتا ہے کہ ان کے ارد گرد کی جو انوائرمنٹ انہیں یہ فیل کراتی کہ اب تمہارا کام ختم ہو چکا ہے. اف یو کانٹ پروڈیوس کڈس یو آر ناٹ نیڈیڈ اینی مور. حالانکہ 20-25 سال آپ کی زندگی کے آپ نے اس طرح گزارنے which could be very very creative, good and beautiful. Yes. Exactly. Yeah. And don't you want to be healthy grandmothers? Exactly. And healthy and happy and you know سامیہ, ہم بہت سارے کم میں نے دیکھے کہ زیادہ تر لوگ باتیں جو ہیں مشہور لوگوں کی سنتے ہیں, ایکٹرز کی اور اس طرح کے مشہور لوگوں کی. ایون they don't want to talk about this issue. Nobody wants to talk about Nobody wants to talk about this issue. There are women I know جو کہ جو میرے ساتھ ہی اسکول کالجز میں گئی ہوئی ہیں, وہ کیسے اپنی عمریں چھپا سکتی ہیں. میں اوپنلی بتا رہی ہوں کہ میں 18 نومبر کو you can wish me a happy birthday, I'll turn 59. But there are women who are older than me who are now supposed to be 50. I don't blame them. I know کہ what they are going through اور اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں. بہت کم لوگ ہوتے ہیں. I'm sorry but I would still blame them. اگر ہم عورتیں ہی اس چیز کی اونرشپ نہیں لیں گی تو پھر ہم دنیا سے کیسے ایکسپیکٹ کریں گے کہ ہمیں ایج شیم نہ کرے. تو میں تو عورتوں کو بھی رسپانسبل ٹھہراتی ہوں. ہمیں اپنی ایج کو ایکنالج کرنا چاہیے. there is nothing to be shameful about. There is nothing to be shameful about it. لیکن I don't know, مطلب میں اپنی ہی ایک ایگزامپل دے سکتی ہوں کہ میں اوپنلی میڈیا میں اپنی ایج بھی بتاتی ہوں. مینوپاز یہ بھی میں نے بتایا. میں میک اپ کے بغیر تصویریں بھی لگا دیتی ہوں. میں کوئی پروسیس بھی کرانا ہوتا ہے جیسی بھی شکل ہے دکھا دیتی ہوں. But the kind of hate I get. ہیٹ تو ایک ہم نے اپنا نیشنل ہابی بنا لیا. تو یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. اور خواتین کی طرف سے جب اس طرح کی باتیں آتی ہیں نا, زیادہ تر میرے فالوورز خواتین ہیں اور وہی جب کہیں گے اوے بڈھی گھوڑی لال لگام شکل دیکھی اپنی نحوست ٹپک رہی ہے, I mean I know that کہ I'm old, لیکن اس کا کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی زندگی تو ہے نا, گزارنی تو ہے نا, تو اچھے طریقے سے گزاریں اور ایکسیپٹنس کے ساتھ گزاریں. Am I right? Absolutely. وہ یہی تو آئیڈیا ہے جو میں اور آپ دونوں اتنا کھل کے اپنے بارے میں باتیں کر رہے ہیں. ہم لوگ ان چیزوں سے گزرے ہوئے ہیں, اس دور سے گزرے ہوئے ہیں اور ہم آنے والی جنریشنس کو پریپیئر کرنا چاہتے ہیں. آپ لوگ بھی اسی دور سے گزرو گے, اتنی ایجز سے گزرو گے, انہی چینجز سے گزرو گے. Own it. Absolutely own it. اور سامع, ایک سروے ایک اسٹڈی کے مطابق وہ کنٹریز جہاں پہ مینوپاز کو نیگیٹیولی نہیں لیا جاتا, وہاں کی خواتین کو اس کے سمٹمس بھی کم ہیں, جس میں سے جاپان ایک بہت اچھی اگزامپل ہے کہ وہاں کی خواتین میں یہ سمٹمس بھی کم ہیں بیکاز وہاں پہ عورت کو ایک رسپیکٹ کا, ایک اسپیشل دور کا اس کو کہا جاتا ہے. پھر ایک ٹرم اور بھی آ گیا نا, پوسٹ مینوپازل. نا واٹ از پوسٹ مینوپازل؟ یو آر مینوپازل. اب اس کے بعد پوسٹ کیا ہے؟ پوسٹ یہ ہے کہ اگر آپ اس کا علاج نہیں کر رہے تو اب یہ جو ہم نے پہلے سائنز اینڈ سمٹمز اور ان کی علامات کی بات کی ہے, وہ سارے آپ کے 2 سال کے قریب رہتے ہیں, جس میں ہاٹ فلیشز ہیں, رات کو نائٹ سویٹس آتے ہیں, گھبراہٹ ہوتی ہے, کبھی سردی لگنا شروع ہو جاتی ہے, کبھی گرمی لگنا شروع ہو جاتی ہے, اور موسٹلی عورتوں کو پیریڈ سے پہلے یہ ہوتا ہے جو پیری مینوپازل ہے. پر اب جب آپ کی ایسٹروجن وغیرہ بالکل ختم ہو گئی ہیں, اب آپ کا اصل ڈینجرس ٹائم شروع ہوتا ہے, جس کے اندر اب آپ کی ہڈیاں مرنا شروع ہو جائیں. یس, آسٹیوپروسس. اب اس کے لیے بایو آئیڈینٹیکل ہارمونل ٹریٹمنٹ بھی ہے اور HRT. میں اس کی ایک تحمید باندھنا چاہتی ہوں کہ اس کا علاج HRT ہے, یعنی کہ ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی. بالکل. میں جتنے بھی ڈاکٹرز کے پاس گئی ہوں مجھے اس سے ڈسکریج کیا گیا بیکاز آئی وانٹیڈ ٹو ہیو اٹ. اور اس کے بعد پاکستان میں جو سیف ہارمونز ہیں جن کو بایو آئیڈینٹیکل کہتے ہیں وہ تو اویلیبل ہی نہیں ہے. سو آئی مین واٹ ٹو ڈو. دیکھو نا, یہ ڈیمانڈ سے ہی بڑھے گی نا چیز. اگر ہماری خواتین کو اویئرنیس ہوگی, وہ بار بار اپنے پریکٹیشنرز کے پاس جا کے کہیں گی کہ بھائی ہمیں چاہیے یہ ٹریٹمنٹ, ان کو بھی یہ ایکسپینسو ہے ٹریٹمنٹ, ان کے لیے لانا. ایک دفعہ آ گئی اور بلک میں ہماری کنزمپشن اس کی بڑھ جائے گی تو پھر وہ جو لا آف اکنامکس ہے وہ تو اپلائی کرے گا ہی, قیمت بھی کم ہو جائے گی. بس لانے والے جو ہیں, اگین میں یہاں پہ گورنمنٹ انیشیٹو کی بات کروں گی کہ
ہر عورت نے اس دور سے گزرنا ہے اور اس میں زندگی بہتر کرنے کا طریقہ صرف ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی ہے، جس کو آج تک 20 سال ہو گئے یا اس سے بھی زیادہ ہو گئے کہ لوگ ایسوسیٹ کرتے ہیں کہ اس سے بریسٹ کینسر ہو جاتا ہے. اب یہ بھی بڑی ایکسپلین کریں. انٹرسٹنگ اسٹیٹسٹکس ہیں. ہمارے ملک میں تو اس کی اسٹیٹسٹکس ہیں ہی نہیں، سو میں امریکہ کے اسٹیٹسٹکس کی بات کروں گی کہ یہ 2002 میں ایک اسٹڈی ہوئی تھی جس کو سارے ویمن ہیلتھ انیشیٹو، ہاں ان کے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف سائنسز نے یہ کی تھی. اس اسٹڈی کی وجہ سے بہت نقصان ہوا تھا. اس اسٹڈی سے پہلے آئی تھنک اباؤٹ 74% اف آئی ایم ناٹ رانگ خواتین جو تھیں امریکہ میں ایسٹروجن تھراپی لے رہی تھیں. یو نو دا ریزن، ہم سب کہتے ہیں نا کہ the number one killer of men is heart disease. The number one silent killer of women is heart disease. And that is related to estrogen. جب estrogen آپ کی ختم ہونی شروع ہو جائے تو اب آپ کے جو اینڈروجنز ہیں، جو میل ہارمونز ہیں، وہ predominantly ایکٹ کرتے ہیں. ان کو بیلنس کرنے کے لیے کچھ نہیں رہتا اور عورتوں کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ ان کو ہارٹ ڈیزیز ہے. دیر آر سو مینی ویمن جنہیں نہیں پتہ کہ وہ ہائپر ٹینسو ہیں، انہیں ہائی کولیسٹرول ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں یہ تو مردوں کی بیماری ہے. اور پھر عورت کو تب پتہ چلتا ہے جب اس کو خدا نخواستہ اسٹروک ہوتی ہے یا اس کو ایک ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. دس از سو ٹریجک. سو امریکہ میں یہ جب ایسٹروجن تھراپی شروع ہوئی تھی، اس کا مقصد اور اسٹڈی کو کنڈکٹ کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم ایسٹروجن کا افیکٹ دیکھیں آن the lowering of cardiovascular disease in women. وہ اسٹڈی کچھ سے کچھ بن گئی اور اب میں اس کی ڈیٹیلز بھی نہیں جاؤں گی کیونکہ بہت سائنٹیفک ڈیٹیلز ہیں، بٹ اس کے جو پیرامیٹرز تھے، کنٹرول گروپس تھا، وہ سارا آف تھا تھوڑا سا. تو یہ بریسٹ کینسر کی جو اس سے ایسوسیشن ہے، یہ ایک متھ ہے. اس کو میں متھ کہوں گی اور اس بات کو میں یہیں ختم کر دوں گی. آپ لوگ چاہیں گے تو ہم اس پہ کبھی ڈیٹیل میں بھی بات کر سکتے ہیں، بٹ وہ کافی سائنٹیفک بات ہوگی. تو کیوں نہ ہم ڈاکٹر ہارون لطیف سے HRT کے بارے میں کچھ بات کریں. بالکل ٹھیک ہے. تو لیٹس گو اینڈ سی واٹ ڈاکٹر ہارون لطیف ہیز ٹو سے اباؤٹ اٹ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب اینڈ ویلکم ٹو گڈ لائف شو اینڈ تھینک یو سو مچ فار بینگ آن آور شو. آج ہم آپ سے مینوپاز کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں کہ یہ عورت کی زندگی کا ایک فیز ہے جس سے تقریباً ہر عورت گزرتی ہے. تقریباً نہیں، جس کو اللہ زندگی دیتا ہے وہ تو گزرتی ہی گزرتی ہے. اور اس میں آپ کی زندگی میں بہت فزیکل چینجز آتے ہیں، ہارمونل چینجز آتے ہیں، جس سے آپ کا سائیکولوجیکل، ایموشنل، اسٹریس اور ان سب چیزوں کا تعلق ہوتا ہے. تو اس کا کوئی علاج ہے؟ آئی مین کہ اس فیز میں عورت اپنی زندگی ذرا بہتر گزار سکے، اس کے لیے کوئی آپشنز ہیں؟ دیکھیں، آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ مینوپاز سے ہر عورت نے گزرنا ہے. تو اسی طرح جب ہم ڈفرینٹ میڈیکل کنڈیشنز کی بات کرتے ہیں، اس کے ہم انسیڈنس کی بات کرتے ہیں کہ جی کتنے % لوگوں میں اس کا انسیڈنس ہے، کتنا دیکھا جا رہا ہے، اور مینوپاز کا انسیڈنس 100% ہے. وی آل نو دیٹ any female that reaches that certain age will have to go through these hormonal changes which lead up to پہلے perimenopause and then menopause. اب اس میں obviously it varies from person to person. Some people get to menopause at an earlier stage of late 30s, even 40s or early 40s, کچھ mid 40s میں, and then some even till the age of 50 menopause ہوتا ہے ان کو بیسیکلی. اینڈ وی آل نو کہ اٹ از بیکاز آف دیز ہارمونس جو کہ باڈی جو ہے ود ٹائم پروڈیوس کرنا بند کر دیتی ہے, جس کی وجہ سے دیر آر ویریس سمٹمس دیٹ اے وومن ایکسپیرینسز when going through these different phases of hormonal imbalance. What we don't realize is کہ جو ہمارے hormones ہیں وہ ہماری پوری لائف میں بڑا important role play کرتے ہیں. In fact, hormones could be the most important chemicals that are produced within a body. اور ان کی variation سے ہماری body reacts differently, both psychologically and physically. Hence, جب مینوپاز آ رہا ہوتا ہے یا جب مینوپاز ہو جاتا ہے تو اس کے سائیکولوجیکل ریمیفیکیشنز بھی ہیں اور اس کے فزیکل بھی ہیں. اینڈ ایٹ ٹائمز the symptoms are so severe کہ نارمل ڈے ٹو ڈے لائف جینا بھی جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے, بڑا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے,
and it is a condition that needs to be absolutely addressed. You can't tell a woman who's going through these symptoms کہ یہ تو ہر کسی کے ساتھ ہوتا ہے اور آپ you will also pass through it. کیونکہ وہ جو ٹائم پیریڈ ہے it's not a short time span. It could be 5, 6, 7 years جب آپ یہ symptoms ایکسپیرئنس کر رہے ہو once the menopause starts. تو اس کا ٹریٹمنٹ ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے, اور وہ جو ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے اس کو ہارمون ریپلیسمنٹ تھیراپی کہتے ہیں. اور یہ ہارمون ریپلیسمنٹ تھیراپی یا HRT جس کو کامنلی کہا جاتا ہے, وہ کوئی نیا کانسیپٹ نہیں ہے. It is not a recent phenomena. It has been around since 1950s. 1950s میں سائنٹسٹ نے, ڈاکٹرز نے ریئلائز یہ کر لیا تھا کہ جب یہ اسٹیج آتی ہے ان اے فیمیل, دین obviously those hormones جو کہ ڈکلائن کر رہے ہیں ود ٹائم, اگر ان کو سپلیمنٹ نہ کیا جائے تو جو ان کے ایڈورس افیکٹس ہیں وہ ایگزیجریٹ ہوتے رہتے ہیں. Obviously it varies from person to person. کئیوں کو مائلڈ ہوتے ہیں, کئیوں کو زیادہ سویئر ہوتے ہیں, بٹ ہوتے سب کو ہیں. سو تبھی ریئلائزیشن کے بعد یہ HRT کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا گیا تھا. اینڈ دین اوور دی ایئرز obviously یہ کنٹروورشل بھی ہوئی بیکاز آف ویریس اسٹڈیز جنہوں نے رسک آف کینسر اور ان چیزوں کو ہائی لائٹ کر کے ڈسٹریبیوٹ میں ڈالا ان فیکٹ HRT ٹریٹمنٹ کو. بٹ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے, اور اب دا گڈ تھنگ از کہ اب پورا ایک سرکل آ گیا ہے. ناؤ پیپل ہیو ریئلائز, لوگوں کو خود اویئرنیس ہو گئی ہے کہ جی ہمیں HRT کی ضرورت ہے اور ہم نے آگے اس کو یوز کرنا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ میں پرسنلی آئی مینوپوزڈ, اور میں نے 2-3 ڈاکٹرس کے پاس میں گئی اینڈ آئی وانٹیڈ ٹو ہیو HRT, لیکن مجھے تقریباً آلموسٹ سب نے ڈسکریج کیا کہ اف یو ہیو ٹو کنسیڈر پروز اینڈ کونس, اور اگر آپ پروز اینڈ کونس کی بات کریں تو اس کے فائدے کم اور نقصانات زیادہ ہیں. از اٹ ٹرو؟ بیکاز انٹرنیشنلی تو میں نے جتنی بھی ریسرچ کی ہے, اور آج کل جتنے بھی فنکشنل ڈاکٹرز ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ HRT از اے مسٹ فار ویمن, اور یہ عورت پہ ظلم ہے کہ اس کو یہ آپشن اویلیبل نہ ہو. میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات ہے یہ, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی ایک اسٹڈی آئی فیو ڈیکیڈز اگو. انہوں نے بیسیکلی اس اسٹڈی کے اندر یہ پروو کیا کہ اگر آپ HRT لیں گے تو آپ کا رسک آف ہیونگ کینسر 25% انکریز کر جائے گا. ٹھیک ہے, یوٹرائن کینسر اور ہائی پرسنٹیج آف بریسٹ کینسر آلسو. لیکن جب آپ اس اسٹڈیز کو جس کو کہتے ہیں ادھیڑتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایکچولی ہوا کیا, تو یہ ہوا کہ رسک آف کینسر اگر 4 in 1000 تھا تو اکارڈنگ ٹو دیٹ اسٹڈی وہ 5 in 1000 ہو گیا. سو ٹھیک ہے, دیر از اے 25% انکریز, بٹ ایکچوئل نمبرز میں تو اٹس منسکیول. اور اب جو نئے HRT کی ٹریٹمنٹس اویلیبل ہیں, بایو آئیڈینٹیکل اور یہ ڈفرینٹ ٹریٹمنٹس اویلیبل ہیں, ان میں جو اب اسٹڈیز آ رہی ہیں تو ان میں تو کینسر رسک کم ہو رہا ہے بلکہ. سو ان فیکٹ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہم پورا سرکل وی ہیو کم بیک ٹو دا ریئل فیکٹ. سو بیکاز آف دوز اسٹڈیز بیک ان 50s, 60s اور 60s, 70s اتنی ڈسٹریبیوٹ ہوئی کہ اٹ بیکیم اے ہیڈ لائن کہ جی HRT کازز کینسر, جس کی وجہ سے ایک ڈاکٹرز کا بھی مائنڈ سیٹ بن گیا, اینڈ دے آر ریلکٹنٹ ایون ناؤ کنونشنل ڈاکٹرز جو ہیں ٹو گیو دے پیشنٹس HRT. وہ کہتے ہیں کہ جی آپ سمپٹمس برداشت کر لو, نہ کہ آپ کو کینسر ہو جائے. حالانکہ اگر اس کو ریئلسٹکلی دیکھا جائے تو انسیڈنس آف کینسر از ناٹ as high as quoted back then by taking this HRT treatments. اوکے ڈاکٹر صاحب, پھر یہ بتائیں کہ اس کے ٹریٹمنٹ آپشنس پاکستان میں کیا اویلیبل ہے کمپیئر ٹو ویسٹ؟ دیکھیں the basic concept behind the treatment, and میں وہ ڈسکلیمر دے دیتا ہوں, I'm not an expert, I'm a fertility specialist, but treatment options کے اندر obviously you have to replenish the hormones that are declining اور جو آپ کی باڈی اب پروڈیوس نہیں کر لی, جس میں ایسٹروجن ہے, پروجیسٹرون ہے, ٹیسٹوسٹیرون ہے. سب سے پہلے تو ٹیسٹوسٹیرون پہ میں تھوڑی سی بات کر دوں کہ اٹ از ایز امپورٹنٹ ان ویمن ایز ان مین. سو ایک کانسیپٹ ہوتا ہے کہ یہ تو میل ہارمون ہے, صرف میلز میں یوز ہوتا ہے. اس کے بہت سے ایسے فنکشنز ہیں, میں ان ڈیٹیلز میں نہیں جاتا, جو اگر مین میں امپورٹنٹ ہیں اسی طرح وہ فیمیلز میں بھی امپورٹنٹ ہے. It has a psychological impact and a physical impact. So all these 3 hormones, estrogen, progesterone and testosterone, are used in HRT treatments.
Generally speaking, historically, synthetic HRT treatments were available, जिस तरह बहुत सी दूसरी drugs होती हैं, और synthetic drugs are basically chemicals जो कि exogenously आपको provide की जाती हैं, चाहे pill form में दी जाए, injectable form में दी जाए, और various topical forms में दी जाए. And then they obviously replenish the hormones. But more recently, अब bioidentical HRT के ऊपर बहुत focus हो रहा है, बहुत काम हो रहा है, which basically means कि it mimics your hormones which are basically being produced in your body. और bioidentical का advantage ये है कि उसके वो वाले side effects नहीं हैं जो कि ये synthetic hormone replacement therapies cause करती हैं, क्योंकि the body is used to those kind of hormones जो कि वो already produce कर रही है, and it has better results. And जिस तरह मैंने भी कहा कि even some of the studies have shown कि it reduces the risk of cancers and other diseases, and obviously symptoms को तो ये control करती हैं. इसमें you can take these bioidentical medicines orally, you can take them topically, gels के form में आती हैं, patches के form में आती हैं, and especially जो progesterone hormone है वो pessaries के form में भी use किया जा सकता है. Unfortunately, because of constraints, these bioidentical HRT medications are still not available in Pakistan right now. And what are the constraints? Obviously, there's a regulation method. They have to come and get registered over here. Uske baad, cost is one of the factors. They are still expensive as compared to other conventional treatments. बट जैसे जैसे ये जिस तरह से पॉपुलर हो रही हैं, इनकी अवेलेबिलिटी हो रही है, इनके पेटेंट्स गोइंग फॉरवर्ड ख़त्म होंगे तो इनकी कॉस्ट भी नीचे आना शुरू हो जाएगी. सो ये सारे मल्टीपल फैक्टर्स हैं जो कि रोल प्ले कर रहे हैं. सो फॉर द पाकिस्तानी पॉपुलेशन दे स्टिल नॉट अवेलेबल. So you mean साड़ी वारी नहीं? वारी आ जाएगी जी, पर अब कब आती है ये पता नहीं. अच्छा डॉक्टर साहब, जाने से पहले आपकी क्या एडवाइस होगी फॉर मेनोपॉजल वुमेन एंड जिस औरत भी इस फेज से गुजरी है? मैं मेनोपॉजल औरतों को ये एडवाइस दूंगा कि जी जैसे ही आपको वो सिम्टम्स शुरू हों, इवन पेरी मेनोपॉजल स्टेज के अंदर हों, यू सीक मेडिकल हेल्प, यू गो टॉक टू योर डॉक्टर, यू शुड रीड अप ऑन इट योरसेल्फ. आपके पास कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन होगी सो दैट यू कैन डिबेट एंड डिस्कस विद योर डॉक्टर कि जी मेरी ये रिक्वायरमेंट है, आप मुझे बताएं कि बेस्ट तरीका क्या है कि मैं अपने इन हार्मोन्स को किस तरह से रिप्लेस कर सकती हूँ. क्योंकि कन्वेंशनल थिंकिंग में एट टाइम्स हो सकता है आपको डॉक्टर कहें कि नहीं जी इसकी ज़रूरत नहीं है, इसके रिस्क हैं, but once you are educated yourself to a certain extent, then with the help of a medical professional you can get a sound advice. Thank you so much Dr. Saab for being on our show, और हम आपको दोबारा भी तंग करेंगे. Thank you. You're welcome. Thank you. अच्छा सामिया, Dr. Haroon was quite positive about HRT, जो कि बहुत कम डॉक्टर्स हैं इस मुल्क में. मुझे सिर्फ आप ये बताएं कि बायोआइडेंटिकल तो नहीं मिल रहे हैं यहाँ पे, तो अब मैं चाहती हूँ कि मेरे हार्मोन्स बेहतर हो, मेरी जिंदगी बेहतर हो. व्हाट शुड आई डू? ओके, अच्छा, अब बॉडी ने जाहिर है हर चीज़ का एक बैकअप मैकेनिज्म बनाया होता है. सो देयर इज़ अ प्लान बी इन द बॉडी. सो हमारी ओवरीज के अलावा हमारे जो एड्रीनल ग्लैंड्स हैं वो भी ये हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं. ठीक है, उसके लिए क्या होता है कि हमें अपने एड्रीनल्स को स्ट्रॉन्ग रखना है, लेकिन जब वो ऑलरेडी एग्जॉस्ट हो जाएं तो उन ख़वातीन का जो पेरी मेनोपॉज है वो बहुत बुरा होता है कंपेयर टू द वुमेन जिनके एड्रीनल सिस्टम्स और उनका एड्रीनल बैकअप सही चल रहा है. तो स्ट्रेस, अगेन दिस इज़ समथिंग आई कीप कमिंग बैक टू. स्ट्रेस इज़ सो इम्पॉर्टेंट कि आपके एड्रीनल सही फंक्शन करते रहे हैं, आपके स्ट्रेस लेवल ज़्यादा नहीं है. जब एड्रीनल्स बैकअप करेंगे तो आपकी जो ट्रांजिशन है, जो आपके अंदर तब्दीली आएगी फ्रॉम बीइंग फर्टाइल वुमन टू बीइंग मेनोपॉजल, पेरी मेनोपॉजल, वो इतनी क्योटिक नहीं होगी. अच्छा, अब हमने क्या करना है, हम या तो अपने 25 ऑनवर्ड्स ही एड्रीनल्स को सपोर्ट करें by reducing stress levels, exercising, doing some kind of meditation. एक और चीज़, do not go on low fat diets, क्योंकि जो फैट है, जो कोलेस्ट्रॉल है, दैट इज़ अ प्रिकर्सर फॉर द हार्मोन्स. उसी से तो हार्मोन्स बनते हैं. सो जब आपका पेरी मेनोपॉज आ गया तो आप जब लो फैट डाइट्स पे जाते हो तो उससे आपको नुकसान होगा. So you got to have good fats. You have to have good fats. And which are? The omega-3s. Omega-3. So supplement yourself?
supplement yourself or eat fish. But see, again, we'll have to do a separate show on this. I believe کہ جو ہمارے سوئل کی کوالٹی ہو گئی ہے, جو ہمارے فوڈ کی کوالٹی ہو گئی ہے, جو ہم انجیکشنز وغیرہ دے رہے ہیں, ہماری جو نیوٹریٹیو نیڈز ہیں وہ خالی کھانے سے نہیں پوری ہو رہی, غذا سے نہیں پوری ہو رہی, تو ہمیں سپلیمنٹیشن کرنی پڑتی ہے. سو آئی وڈ انکریج سپلیمنٹیشن. اچھا, اس کے علاوہ دیر آر پروجیسٹرون کریمز جو اگر کوئی باہر سے لا سکتا ہے. وائلڈ یم ایک سبزی ہے, اس کی کریم ہوتی ہے, وہ آپ اپلائی کر سکتے ہو, اس سے پروجیسٹرون آپ کی ہائی رہتی ہے. دوسرا, مینوپوزل جو خواتین ہیں ان کو وائٹامن ای کا استعمال ضرور کرنا چاہیے, کیونکہ مینوپوز کے بعد ہماری وائٹامن ای ختم ہو جاتی ہے. ایکچولی یہ نا دور آپ کی اس عمر میں آتا ہے سامیہ جب somehow آپ کے بچے empty nesters, آپ کے بچے اپنی اپنی زندگیوں میں چلے جاتے ہیں. lot of us have lost our parents. یہ اتنا ڈپریشن آپ کی لائف اس حد تک چینج ہو رہی ہوتی ہے, اوپر سے آپ کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ میں اب فیمنن نہیں ہوں, میں اب لوگوں کو پسند نہیں آؤں گی, آئی ول بی ریجیکٹیڈ, آئی ایم نو بڈی. یہ سب مل کے آپ کو اتنا ڈپریس کرتے ہیں. دا اونلی سولوشن از کہ ہم یہ سب باتیں اپنے میاں سے, اپنے پارٹنر سے شیئر کر سکیں, اور ان کا انڈرسٹینڈ کرنا اتنا ضروری ہے. یہ عورت کے لیے یہ سب کچھ آسان ہو سکتا ہے اف یو ہیو اے کیئرنگ پارٹنر. تو یہ والا شو صرف خواتین کے لیے نہیں, مردوں کے لیے بھی دیکھنا بہت ضروری ہے کہ آپ کی سپورٹ سے عورتیں یہ زندگی کتنی بہتر, یہ والا فیز اپنی زندگی کا کتنا بہتر گزار سکتی ہیں. am I right? ایبسلیوٹلی. کچھ سپلیمنٹس ہیں جو آپ لے سکتے ہو. ایک سپلیمنٹ ہے جسے ہم ڈم کہتے ہیں, اوکے, جو کہ بیسکلی جو کروسیفرس ویجیٹیبلس کی میں بات کرتی ہوں نا, گوبھی اینڈ بروکلی وغیرہ, ڈم جو ہے وہ ان کا کنسنٹریٹڈ فارم ہوتا ہے. سو دیٹ سپلیمنٹ ریئلی ہیلپس. پھر آپ میں ابھی بروکلی کا جو آپ نے مجھے دیا ہوا ہے میں وہ کھا رہی ہوں, اینڈ اٹ ہیز میڈ اے ڈفرنس. اٹ ڈز میک اے ڈفرنس. میں تو کافی سپلیمنٹس لے رہی ہوں, اور بہت جلد ہم یہ سلسلہ بھی شروع کر رہے ہیں کہ سامیہ سے ہم ہر جو سپلیمنٹ ہے اس پہ ڈیٹیل پہ بات کریں گے کہ وہ کن چیزوں میں پایا جاتا ہے, آپ نے کتنی دفعہ لینا ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن آج مینوپاز کو اینڈ کرتے ہوئے سامیہ, میں آپ سے کیا آئیڈیل سچویشن ہونی چاہیے کہ ایک عورت کا یہ فیز بہت اچھا گزر سکتا ہے اگر یہ اچھا, آئیڈیل تو یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی چوائس سے, دیر از نو کمپلشن آن اینی بڈی, اپنی چوائس سے آپ لوگ اگر بایو آئیڈینٹیکل ہارمون تھراپی لے سکتے ہو, کسی طرح اویلیبل کر سکتے ہو, چاہے ڈاکٹرز کی ہم ملتے سماجھتے کریں, دیٹ ول میک اٹ دا ایزیسٹ فار اس. اگر نہیں تو پھر یہ جو کچھ سپلیمنٹس کی میں بات کر رہی ہوں وہ لیجئے, ویٹ ٹریننگ کیجئے, ایکسرسائز کیجئے, میڈیٹیشن کریں تاکہ آپ کا کورٹیسول لیول کم رہے. ویٹ ٹریننگ اس لیے کریں, اسٹرینگتھ ٹریننگ اس لیے کریں تاکہ آپ کی ہڈیاں جو ویک ہونی شروع ہوں گی وہ مضبوط رہیں, اور آپ کا مسل بھی رہے, لٹکو جھٹکو نہ ہو, مسل اسٹرانگ رکھنا ہے. اور یوگا, میڈیٹیشن, ان چیزوں سے آپ کا کورٹیسول لیول نیچے رہے گا, آپ کا ذہن پرسکون رہے گا. اینڈ فار مین, بی نائس ٹو یور ویمن. یہ وہ دور ہے جہاں پہ آپ کے پارٹنر کو آپ کی تعریف کی, آپ کی ہمدردی کی, آپ کی محبت کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. اینڈ میک یور ویمن ہیپی بائی انویسٹنگ ٹائم ان دیم اینڈ انڈرسٹینڈنگ یہ ہارمونل چینجز. تھینک یو سو مچ. آپ کو کوئی بھی سوال اور پوچھنا اس حوالے سے آپ ہمیں لکھ کر بھیجیں, ہم اس کا جواب ضرور دیں گے. اینڈ پلیز سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو, بیکاز اٹس ریئلی امپورٹنٹ فار اس کہ ہم یہ والی گفتگو آپ کے لیے جاری رکھتے رہیں. اور مجھے ڈاکٹر سامیہ کو اجازت. تھینک یو سو مچ. سی یو نیکسٹ ٹائم.